अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी टीचर अदीबा हनीफ़। आज हमने इस्लामियात का सूरत अनफ़ाल सबक नंबर 3 का आयत नंबर 25 ता 29 पढ़नी है। चलिए अपना सबक स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आज हमने आयत नंबर 25 पढ़नी है। प्रीवियस लेक्चर में हमने आयत नंबर 20 to 24 पढ़ ली ही है। लेट्स स्टार्ट। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो, आमनुस्ताजिबू, आमनु जो ईमान लाए हो, अस्ताजिबू कबूल करो, दावत लिल्लाही अल्लाह की, वाले रसूली और उसके रसूल की, इज़ा दआकुम जब वो तुम्हें बुलाएं, मा युहयिकुम इस चीज़ की तरफ जो तुमको ज़िंदगी बख्शे, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, यहूलु हाइल हो जाता है, बैनल मारी बैना दरमियान, मारी मर्द के, व कल्बिही और उसके दिल के, व अन्नहु और ये कि लही उसी की तरफ, तुशरून तुम जमा किए जाओगे। मीन या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्ताजिबू लिल्लाहि वलिर्रसूली इज़ा दआकुम मा युहयिकुम वअलमू अन्नल्लाह यहूलु बैनल मर्इ व क़ल्बिही व अन्नहु इलैहि तुहशरून। ऐ वो लोगो जो मान लाए हो, कबूल करो दावत अल्लाह की और उसके रसूल की, जब वो तुम्हें बुलाएं इस चीज़ की तरफ जो तुमको ज़िंदगी अता करती है, और जान रखो कि अल्लाह हाइल हो जाता है दरमियान में आदमी के और इसके दिल के, और ये कि उसी के रूबरू तुम जमा किए जाओगे। इससे क्या मुराद है कि मतलब अल्लाह ताला और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के जो भी अहकाम हमें दें, हमें उसे कबूल करना चाहिए। वही अहकाम हमें क्या है, ज़िंदगी बख्शते हैं। जैसा कि कुरान पाक की आयत है, अल्लाह ताला के ही ज़िक्र में दिलों का सुकून है। तो इसी तरह ही मतलब वो काम हजूर पाक हमें उन्हीं कामों की तरफ बुला रहे हैं जो कि हमें ज़िंदगी देता है, मीन सुकून बख्शता है। तो हमें उन्हें उस काम को करना चाहिए, उनकी दावत को कबूल करना है। और हमें ये पता होना चाहिए कि अल्लाह इंसान और उसके दिल के दरमियान हाइल हो जाता है। प्रीवियस आयत में हमने एक बात पढ़ी थी कि अल्लाह ताला उनमें थोड़ी सी भी भलाई देखता तो उन्हें सुनने की ज़रूर समात बख्शता। तो मीन अगर अल्लाह ताला भलाई देखते हैं तो वो इंसान और उसके दिल के दरमियान, मतलब मोमिन के दिल के दरमियान हाइल हो जाते हैं कि वो कोई गुनाह ना करे। और अगर अल्लाह ताला किसी इंसान में भलाई नहीं देखते तो वो उसके दिल और उसके दिल के दरमियान हाइल हो जाते हैं, और वो कभी भी नेकी की तरफ राग़िब नहीं होता। और इंसान को ये बात याद रखनी चाहिए, जब भी वो कोई काम करे तो उसने अल्लाह ताला के ही रूबरू जमा होना है। वत्तकू और डरो, फितनतन उस फितना से, ला तुसीबन्नल्लज़ीना जो वाक़े ना होगा उन लोगों में, ज़ालमू जिन्होंने जुल्म किया, मिनकुम तुम में से, ख़ासतन ख़ास तौर पर, वालमू और जान रखो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, शदीदुल इक़ाब सख्त अज़ाब देने वाला है। यहाँ क्या मुराद है, अल्लाह ताला से मतलब अल्लाह ताला का जो अज़ाब है वो उन्हीं लोगों पर नहीं होगा जिन्होंने जुल्म किया। जुल्म से यहाँ मुराद कौन से लोग हैं, जो कि मुसलमानों से उनके दीन की वजह से लड़ते रहे और काफ़िर रहे, ये हैं ज़ालिम लोग। अब अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला का जो अज़ाब है, फितना है, वो उन्हीं लोगों पर नहीं होगा जो तुम में ज़ालिम है। अगर तुम लोग भी गुनाह करोगे तो तुम पर भी वो आ सकता है अज़ाब। वालमू और जान रखो, अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब अल्लाह ताला सख्त अज़ाब देने वाला है। वज़कुरू और याद करो, इस जब तुम थे कलील थे, मुस्तज़अफ़ूना और ज़ईफ़ समझे जाते थे, फिल अर्ज़ी ज़मीन में, तख़ाफ़ूना डरते रहते थे तुम, अन यतख़त्तफ़कुम उचक लिए जाएंगे तुम्हें, अन्नासु लोग, फ़अवाकुम
تو اس نے تم کو پناہ دی، وَأَيَّدَكُمْ اور تقویت بخشی تم کو، بِنَصْرِهِ اپنی مدد سے، وَرَزَقَكُمْ اور رزق دیا تم کو، مِنَ الطَّیِّبَاتِ پاکیزہ چیزوں میں سے، لَعَلَّكُمْ تشکرون تاکہ تم شکر ادا کرو۔ مطلب اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو یہ اپنے احسان یاد کرا رہے ہیں کہ اس وقت کو یاد کرو۔ مطلب یہ مکہ کا وقت تھا جب مسلمان قلیل تھے اور ڈرتے تھے کہ لوگ انہیں اچک نہ لیں، مطلب انہیں قتل نہ کر دیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت میں بھی انہیں اپنی مدد دی تھی اور انہیں پناہ بھی دی تھی اور انہیں رزق بھی عطا کیا تھا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ یا ایھا الذین اے لوگو آمنو جو ایمان لائے، لا تخونوا نہ خیانت کرو تم اللہ کی، و رسولہ اور اس کے رسول کی، وتخونوا اور نہ خیانت کرو اماناتکم اپنی امانتوں میں، وانتم تعلمون اور تم جانتے ہو۔ مطلب اللہ اور اس کے رسول کی امانت سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد مطلب جو احکام اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں وہ ہم پر، اللہ اور اللہ کے رسول کے جو احکامات ہیں وہ ہمارے پاس کیا ہیں؟ امانتیں۔ ہم نے ان میں خیانت نہیں کرنی، ہم نے ان احکامات کو ماننا ہے، یہ ہم پر واجب اور فرض ہے۔ وَتَخُونُوا أَمَانَاتِكُمْ اور نہ اپنی امانتوں میں خیانت کرو۔ مطلب اگر اس سے وہ یہ مانتے مراد ہے کہ اگر لوگ تمہیں اپنی امانتیں پکڑائیں، اگر لوگوں کے راز تمہارے پاس ہیں تو ان میں خیانت نہ کرو۔ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اور تم جانتے ہو، مطلب تم یہ جانتے ہو کہ امانتوں کی خیانت کرنے کے نتائج کیا ہو سکتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات سے روگردانی ہوگی تو اس کا عذاب ہوگا۔ وَاعْلَمُوا اور جان رکھو، انما کہ در حقیقت، اموالکم تمہارے مال، و اولادکم اور تمہاری اولاد، فتنۃ بڑی آزمائش ہے، وان اللہ اور یہ کہ عندہ اجر عظیم اللہ کے ہی پاس ہے اجر عظیم۔ مطلب انسان کو دنیا میں دو چیزیں بہت پیاری ہوتی ہیں، ایک اپنی اولاد اور ایک اپنا گھر، مطلب اپنی مال۔ وہ اولاد اسے مطلب اولاد کیا ہوتی ہے، اس کے بعد اس کا زمین پہ نام ہوتی ہے، تو اسے فطراً بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اسے اپنی اولاد سے بہت محبت ہے اور اپنے مال سے۔ انسان ان دونوں چیزوں کو لے کے ہی اکثر گناہ کر جاتا ہے۔ مطلب اپنی اولاد، اگر اس کی اولاد سے کوئی غلط کام ہو گیا تو اسے بچانے کی خاطر وہ کیا کرتا ہے؟ غلط کام کرتا ہے۔ اور اپنا مال کی جس میں حرص اور لالچ بڑھ جائے تو وہ بھی کیا کرتے ہیں؟ غلط راستے پر چلے جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں کو بڑی آزمائش کہا ہے کہ مطلب اپنی اولاد اور تمہارے مال تمہارے لیے بہت بڑا فتنہ ہے، بہت بڑی آزمائش ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عظیم اور جو مطلب اللہ تعالیٰ ہی کے پاس اجر عظیم ہے، مطلب جو اس آزمائش میں پورا اترے گا تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس اجر عظیم ہے۔ تو فرینڈس، آپ نے ان آیات کو یاد کرنا ہے اور آپ نے ان کے میننگ بھی یاد کر لینے ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ فرینڈس۔